अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अलीशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि रिपब्लिकन सदारती उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप की बाइडेन पर तनकीद। मिशिगन में रैली से खिताब में उनका कहना था कि नैन्सी पेलोसी कुत्ते की तरह बाइडेन के पीछे पड़ी हैं। ये तक पता नहीं कि डेमोक्रेट पार्टी का सदारती उम्मीदवार कौन है। मैंने जमहूरियत के साथ क्या किया? ट्रंप का सवाल। कहा, मैंने जमहूरियत की खातिर कान पर गोली खाई। मुझे प्रोजेक्ट 2025 के बारे में इल्म नहीं। उन्होंने मजीद कहा, महंगाई कम करेंगे, अमेरिका की सरहदों की सिक्योरिटी मजबूत होगी, कानून की हुक्मरानी होगी। बिल क्लिंटन और हिलरी कई हफ्ते से डोनर से कह रहे हैं कि बाइडेन के लिए फंडिंग जारी रखें। क्लिंटन की फैमिली बाइडेन के फैसले का एहतराम करेगी। क्लिंटन की फैमिली ने वाज़ेह किया कि कोई कुछ भी कहे, बाइडेन ही मुमकिन उम्मीदवार हैं। बाइडेन खुद दस्तबरदार हों या डेलीगेट किसी और को मुंतखब करें तो क्लिंटन के लिए बात अलग होगी। मुबाहिसे के बाद से डोनर्स ने बाइडेन के लिए फंडिंग रोकी हुई है। सदारती इलेक्शन जीतने के लिए कौन सा उम्मीदवार बेहतरीन है? अमरीकी सदर ने गौर शुरू कर दिया। अमरीकी सदर जो बाइडेन की सदारती इंतखाबी मुहिम के नेशनल को चेयरमैन सेनेटर क्रिस कौंजा का बयान। कहा कि इस बात पर भी गौर किया जा रहा है कि डेमोक्रेट पार्टी के इक़्तिदार को कौन आगे लेकर बढ़ सकता है। क्रिस कौंज का मजीद कहना था कि ये पार्टी का दाखिली मामला है जिस पर अवामी सतह पर बातचीत हो रही है। उन्होंने ये भी उम्मीद जाहिर की कि बाइडेन ट्रंप को हरा सकते हैं। हम सदर के साथ हैं। अमरीकी सदर जो बाइडेन के खिलाफ अमरीकी शहरी सड़कों पर निकल आए। व्हाइट हाउस के सामने डेमोक्रेट्स और प्रोग्रेसिव की रैली जो बाइडेन को दोबारा सदारती उम्मीदवार बनने से दस्तबरदार कराने के लिए निकाली गई है। रैली के शुरका ने मुतालबा किया है कि सदारती उम्मीदवार बनने पर मुल्क को तरजीह दो, किसी दूसरे रहनुमा को सदारती उम्मीदवार नामजद किया जाए। शुरका ने कहा कि आपने पुल देने का वादा किया था, हमें दीवार ना दो। साबिक अमरीकी सदर ट्रंप रोबा सेहत हैं। डोनाल्ड ट्रंप के कान से वक्फे से खून बह रहा है। साबिक मौलिज ट्रंप कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को समात के टेस्ट की ज़रूरत पड़ सकती है। गोली डोनाल्ड ट्रंप के सर से 1/4 इंच से भी कम फासले से गुजरकर कान पे लगी थी। मजीद खबरें शामिल करें और आपको बताएं कि 15 जुलाई को बन्नू छावनी पर दहशतगर्दों ने हमला किया। एक सिपाही ने जान कुर्बान करके हजारों अफराद को बचा लिया। अच्छा होता बानी पीटीआई दहशतगर्दी की मजम्मत करते, लेकिन उन्होंने सिर्फ अमन मार्च में फायरिंग की मजम्मत की। वजीर इत्तलात अता तारड़ की गुफ्तगू। बोले, लगता है पुरअमन मार्च को सियासी कुव्वतों ने सियासत की नज़र किया, कौमी इदारों को बदनाम करने की कोशिश की गई, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, फेक न्यूज़ फैलाई जा रही हैं। जिस जमात की वहाँ हुकूमत है उसके लोग मार्च में शामिल थे। बन्नू कंटोनमेंट में दहशतगर्दों ने हमला किया और उसमें एक बहादुरी का एक किस्सा भी सामने आया जिसमें सिपाही सुबहान ने अपने आप को ग्रेनेड के ऊपर फेंका और वो मौके पर शहीद हुए और उन्होंने हजारों लोगों को जो है वो शहादत से बचाया। सियासी कुव्वतों ने आज मुझे अफसोस हुआ कि जब बानी पीटीआई का हमने बयान देखा कि उन्होंने कहा जी वहां पे सीधी फायरिंग की गई है, तो क्या ही अच्छा होता कि वो दहशतगर्दी के वाक़े की मजम्मत करते। मगर लगता ये है कि इस अमन मार्च को जिस तरह कुछ कुव्वतों ने सियासत की नजर किया, एक साजिश की गई है जिसके तहत कौमी सलामती के इदारों को बदनाम करने की कोशिश की गई और जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और सोशल मीडिया पर फेक न्यूज फैलाई जा रही है। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि क्योंकि वो सियासी जमात जिसकी वहाँ पे हुकूमत है उनके लोग इसमें क्योंकि शामिल थे साथ। बन्नू वाक़े पर HRCP का तस्हीही बयान जारी। गुज़िश्ता दिन ह्यूमन राइट्स कमीशन ने बन्नू वाक़े पर गलत बयान जारी किया। बयान में जिक्र किया गया कि सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से 5 अफराद हलाक हुए। तस्हीही बयान में HRC ने अपनी गलती तस्लीम की। HRC ने नए ट्वीट में कहा कि बगैर कंफर्मेशन के अपने बयान जारी किया। बयान ने HRC की साख पर संजीदा सवालात खड़े कर दिए। ज़राए के मुताबिक ट्वीट HRCP के स्टाफ ने ज़ाती झुकाव की वजह से जारी किया। स्टाफ ने चीन ऑफ कमांड की मंजूरी के बगैर ट्वीट किया। HRC को चाहिए कि अपने स्टाफ की तरबियत करे। HRCP को तमाम तहकीकात के बाद बयान जारी करना चाहिए था। तस्हीह के बाद इल्ज़ाम लगाने वालों को मुआज़रत करनी चाहिए। सोशल मीडिया झूठी खबरों और मनफी प्रोपेगेंडे का गढ़ बन चुका है। एम्नेस्टी इंटरनेशनल और HRCP के बनों में मुजाहिरीन पर फायरिंग का बेबुनियाद ट्वीट करने पर अवाम सरापा है। एहतजाज का पाक अफवाज को बदनाम करने की शदीद मजम्मत करते हैं। कौमी इदारों के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है।
کوئی چیز پوسٹ کی جاتی ہے، کوئی بھی چیز ٹویٹ کی جاتی ہے تو پہلے اس کی باقاعدہ طریقے سے تحقیق کر لینی چاہیے. ٹویٹ لگا کے اس کو ڈیلیٹ کرنا اور جھوٹی خبروں کو پھیلانا میرے لحاظ سے پاکستان کے اس سے یہ چیز ٹھیک نہیں. میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ بھائی ہم اپنی اسٹیٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، ٹھیک ہے، ہم اس طرح کے کسی بھی منفی پروپیگنڈا کے اندر ہم نہیں آتے. ایسے ممالک جن کی جو ہے وہ پاکستان کے خلاف کچھ ایسی پالیسیاں ہیں جو نہیں چاہتے کہ پاکستان سٹیبل ہو، تو وہ یہ ضرور کرتے ہیں اور ان کے پیچھے ایسے لوگ جو ہیں وہ ایسے ممالک جو ہیں وہ ان اداروں کے پیچھے ضرور ان کا ہاتھ ہوتا ہے. بیسیکلی وہاں کی عوام اور آرمی ایک پلیٹ فارم پر ہے. کچھ لوگ سازشی عناصر بات کو بڑھا چڑھا کے بتا رہے ہیں کیونکہ انٹرنیشنل لابنگ چاہتی نہیں ہے کہ ہم ان ٹیررزم کے لیے آپریشن کریں اور ملک میں امن لائیں. ویلکم بیک. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں. اب آپ کو بتائیں کہ حکومت پاکستان نے کالعدم ٹی ٹی پی کے سرغنہ نور ولی محسود کے خلاف سخت قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کر لیا. کالعدم ٹی ٹی پی کے سرغنہ کی خفیہ کال کا فورینسک کر لیا گیا. نور ولی محسود کی افغانستان میں موجودگی اور پاکستان میں براہ راست دہشت گردی کروانے پر افغان عبوری حکومت سے احتجاج بھی کیا جائے گا. افغان طالبان سے دہشت گردوں کو پاکستان کے خلاف مسلسل دہشت گردی اور سنگین جرائم کرنے پر پاکستان کے حوالے کرنے کا مطالبہ بھی کیا جائے گا. افغان عبوری حکومت خوارجی ٹولے کی دہشت گردانہ سرگرمیاں روکنے میں ناکام ہو چکی ہے. دہشت گردی کی لعنت کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے پاکستان ہر ممکن حد تک جائے گا. جے یو آئی فے نے ایک بار پھر اسمبلی تحلیل کرنے کا مطالبہ کر دیا. تحریک انصاف سے مذاکرات کے لیے مذاکراتی کمیٹی تشکیل بھی دے دی گئی. مولانا فضل الرحمان نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے مثبت بات سامنے آئی ہے. پی ٹی آئی نے شفاف غیر جانبدار انتخابات کے لیے صوبائی حکومت سمیت تمام اسمبلیوں سے استعفوں کی آمادگی ظاہر کی ہے. مولانا فضل الرحمان نے سیاستدانوں پر مقدمات بننے کی مخالفت کر دی. بولے ہم نے الیکشن سے پہلے کہا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ مقابلہ میدان میں ہے. سربراہ جے یو آئی نے پارٹی وابستگی سے بالا عوامی امن جلسوں کا اعلان بھی کر دیا ہے. پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کا سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان کو ٹیلی فون. اسد کیسر نے خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کے حوالے سے مولانا کے آج کے بیان کا معاملہ ان کے سامنے اٹھایا. کہا ہم نے آپ سے ملاقات میں خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل کرنے کی کوئی بات نہیں کی. ملاقات میں ملک میں نئے انتخابات کا مطالبہ کرنے پر بات ہوئی. پی ٹی آئی اور جے یو آئی ملک میں نئے انتخابات پر ایک موقف رکھتی ہے. دونوں جماعتوں کا خیال ہے کہ بحران سے نکلنے کا حل نئے اور شفاف انتخابات ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی نے بھی خیبر پختونخوا اسمبلی کی تحلیل سے متعلق بات نہ کرنے کی تصدیق کی. بیرسٹر علی گوہر کا کہنا تھا کہ کسی نے مولانا فضل الرحمان سے ایسی کوئی بات نہیں کی. اب آپ کو بتائیں کہ بنگلہ دیش میں پرتشدد مظاہروں میں پاکستانی طلبہ مشکلات کا شکار. میاں والی رہائشی محمد جاوید اقبال نیازی کی 2 بیٹیاں بنگلہ دیش میں پھنس گئیں. ویڈیو بیان میں جاوید نیازی نے حکومت پاکستان سے بچیوں کی حفاظت وطن واپسی یقینی بنانے کا مطالبہ کر دیا. کہا ہمارا بچوں سے رابطہ نہیں ہو رہا. ہائی کمیشن سے بات ہوئی ہے لیکن تسلی نہیں ہوئی. وزیر اعظم اور صدر پاکستان سے اپیل ہے کہ وہ ہمارے بچوں کو وطن واپس لانے کا انتظام کریں. دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ ڈھاکہ میں تمام پاکستانی طلبہ محفوظ ہیں جبکہ انہیں محفوظ مقامات پر رہائش گاہوں میں ٹھہرا دیا گیا ہے. بنگلہ دیش میں پاکستانی ہائی کمیشن صورتحال پر نظر رکھے گا. ہائی کمیشن نے چٹاگنگ میں زیر تعلیم پاکستانی طلبہ کے ساتھ رابطہ کیا اور پاکستان کے ڈپٹی ہیڈ آف مشن نے چٹاگنگ کا دورہ بھی کیا. بنگلہ دیش میں پاکستانی طلبہ سے رابطہ منقطع ہونے پر پاکستان میں والدین کی پریشانی بڑھ گئی. بچوں کے اہل خانہ نے وزیر اعظم شہباز شریف سے مدد کی اپیل کر دی. والدین کی جانب سے ایڈیشنل سیکریٹری کو لکھے گئے خط میں تحریر کیا گیا ہے کہ ہمارے بچے ساک کوٹے کے تحت بنگلہ دیش کے میڈیکل کالجز میں زیر تعلیم ہیں. بنگلہ دیش میں طلبہ کا احتجاج. حالات بدستور کشیدہ ہیں. بنگلہ دیش وزیر اعظم شیخ حسینہ نے فوج کو طلب کر کے ملک میں کرفیو نافذ کر دیا. ڈھاکہ کی سڑکوں پر فوج گشت کر رہی ہے. محتاط اندازے کے مطابق احتجاج کے دوران اب تک 105 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں. بنگلہ دیش میں 3 روز سے موبائل فون سروس اور انٹرنیٹ سروس بھی معطل ہے. ڈھاکہ کے مختلف علاقوں میں آج بھی جلاؤ گھیراؤ کے واقعات رپورٹ ہوئے. مظاہرین نے ڈھاکہ کے ضلع نارسگندی میں ایک جیل پر دھاوا بولا جہاں پر 850 قیدی آزاد کرائے. پولیس نے مظاہروں کی کوارڈینیٹر ناہید اسلم کو گرفتار کر لیا. رانی پور کے پیر کی حویلی میں کمسن ملازمہ فاطمہ کے قتل کیس میں پیش رفت. مقتولہ کی والدہ نے ملزمان کی حمایت میں حلف نامہ جمع کرا دیا. ملزمان کے خلاف ہم مدعی نہیں ہیں. اے ٹی سی میں سماعت کے دوران ملزمان کے وکیل قربان پیش ہوئے. مقدمے کی سماعت 8 اگست تک ملتوی کر دی گئی. بول نیوز پر خبر نشر ہونے کے بعد سرگودا میں محکمہ صحت کے حکام کا ایکشن. ڈپٹی ڈی ایچ او نے ڈرگ انسپیکٹر کے ہمراہ نجی کلینک کو سیل کر دیا. سی او ہیلتھ نے متعلقہ ایچ او ڈی کا معطل کر کے انکوائری کا حکم دے دیا.
بول نیوز نے نجی کلینک میں خاتون کو ایکسپائر انجیکشن لگانے کی خبر نشر کی تھی. انجیکشن کے باعث خاتون کے کندھے کی جلد جل گئی تھی. فیصل آباد میں بیٹیوں کا پیدا ہونا جرم بن گیا. 2 بیٹیوں کے بعد تیسری بیٹی کا معلوم ہونے پر ظالم شوہر نے اپنی بیوی کو قتل کر دیا. پولیس نے ملزمان اور اس کے ساتھی کو گرفتار کر کے مقدمہ بھی درج کر لیا. گھوٹکی میں شوہر سے ناراض بیوی نے 11 سالہ بیٹی کو فروخت کر دیا. ثنا خلیل کی شادی 34 سالہ سعید سے کرا دی گئی. والد نے کہا کہ بیٹی اور بیوی کو دلہے نے زبردستی ارغمال بنا رکھا ہے. کم سن بچی کی زندگی کو خطرہ ہے, بازیاب کرایا جائے. والد خلیل کی دہائی, کہا بیوی کو پیسوں کی لالچ دی گئی, جادو بھی کیا گیا. ثنا خلیل کی شادی کی تصاویر اور نکاح نامہ بول نیوز نے حاصل کر لیا. واقعہ ڈھرکی کے علاقے گلاب شاہ کالونی میں پیش آیا. نکاح میں بچی کی عمر 18 سال درج کی گئی ہے. یہی گھر پہ قاضی کو لے کر آئے ہیں, جو بولتے ہیں جو بھی 18 سال کی لڑکی ہے تے لڑکا ہے 25-26 سال کا ہے. بچی میری بھی 11 سال کی عمر ہے تے لڑکے کی ہے 36 سال. بچی بھی ان کے پاس ہے, میری بیگم بھی, بچے بھی 2. انہوں نے اغوا کر لیا, ایسے سمجھو میرے پاس نہیں آتے. میں کہتا ہوں جو اپنے گھر کو گھر کرو, وہ بناتے بھی نہیں اپنا گھر. اس لیے میں کہتا ہوں جو میری گھر والی کو بچوں کو واپس دیا جائے, سخت کاروائی. پیسے بھی دیے, لالچ کیے, وہ کیا, سب کچھ. طالبہ یہی ہے جو میرے بچے واپس کر دیں بس. شکارپور میں مسلح افراد کی فائرنگ, ایک شخص جاں بحق, 3 افراد زخمی ہو گئے. پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ چک شہر کی ایک دکان پر پیش آیا. مسلح ملزمان نے کریانہ کی دکان پر بیٹھے افراد پر فائرنگ کی. جاں بحق نوجوان کی شناخت ریاض مہر کے نام سے ہوئی. زخمیوں میں راجہ, عبدالجبار مہر اور اقبال بھائیو شامل ہیں. واقعہ مہر جتوئی قبائل کے گروپوں میں جاری درینہ دشمنی کی باعث پیش آیا. اب بات کریں گے کچھ موسم کے حوالے سے. تو آپ کو بتائیں کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں تیز تو کہیں ہلکی بارش. گرمی کا زور ٹوٹ گیا. سڑکوں پر بارش کا پانی جمع ہونے سے بدترین ٹریفک جام رہا. کئی علاقوں کی بجلی بھی معطل کر دی گئی. کرنٹ لگنے سے 2 افراد جاں بحق ہو گئے. محکمہ موسمیات کے مطابق آج بھی شہر میں بادل برسنے کا امکان ہے. کراچی میں برکھا رت, مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش. زمین کی پیاس مزید بھڑک گئی, حبس بڑھ گیا. شہر میں گرمی کم نہ ہوئی. سب سے زیادہ بارش ناظم آباد پاپوش نگر میں 37 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی. کماڑی میں 25 ملی میٹر, ماڑی پور میں 23 ملی میٹر, کورنگی میں 22 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. قائد آباد میں 12 ملی میٹر, اورنگی میں 4 ملی میٹر اور DHA فیز 2 میں 3 ملی میٹر بارش ہوئی. بارش کی بوچھاڑ کے ساتھ ہی کے الیکٹرک کا ناکارہ سسٹم بیٹھ گیا. 250 فیڈرز ٹرپ کر گئے. بڑا علاقہ بجلی سے محروم ہو گیا. محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید بادل برسنے کی پیش گوئی کر دی. کراچی میں بارش, میئر مرتضی وہاب کا شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ. کہا کسی جگہ بارش کا پانی جمع نہیں ہے. عوام کے ٹھکرائے ہوئے لوگوں کا بلا وجہ تنقید کرنا وتیرہ بن چکا ہے. کراچی میں بارش, شہری حکومت ان ایکشن. میئر کراچی عوامی مسائل کے لیے کوشاں. مرتضی وہاب کا صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اولڈ سٹی ایریا, صدر, ایم اے جناح روڈ, گرو مندر, طارق روڈ, خالد بن ولید روڈ, بہادر آباد, کارساز روڈ سمیت ملحقہ علاقوں کا دورہ. میڈیا سے گفتگو میں کہا شہر کی مختلف علاقوں میں ہیوی مشینری موجود ہے. نشیبی علاقوں سے پانی کی نکاسی کر دی گئی ہے, کہیں پانی جمع نہیں. ٹریفک رواں دواں ہے. عوام کے ٹھکرائے ہوئے لوگوں کا بلا وجہ تنقید کرنا وتیرہ بن چکا ہے. میئر کراچی کا مزید کہنا تھا کہ مخالفین تنقید اور ہم عوام کی خدمت کرتے رہیں گے. تعصب کا چشمہ اتاریں تو سب اچھا نظر آئے گا. بولے بہتری کی گنجائش ہر جگہ ہوتی ہے, ہم اپنے کام سے چیزوں کو بہتر بنائیں گے. ملک کے مختلف شہروں میں برسات. پنجاب, سندھ, بلوچستان کے مختلف اضلاع میں تیز بارش. گرمی کا زور ٹوٹ گیا. 22 سے 27 جولائی کے دوران پنجاب, گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں مزید بادل برسنے کی پیش گوئی. ندی نالوں میں طغیانی, لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ. PDMA نے الرٹ جاری کر دیا. ملک کے مختلف شہروں میں ساون کے رنگ, آسمان سے برستی بوندوں کی جل ترنگ. زیارت, سبی, جعفر آباد اور بارکھان سمیت بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بادل جم کر برسے. جل تھل ایک ہو گیا. مختلف حادثات میں 2 بچوں سمیت 9 افراد جان سے گئے. 88 مکانات مکمل تباہ ہو گئے. 170 کو جزوی نقصان پہنچا. بدین, جامشورو, اوباڑو, نواب شاہ اور سانگڑ سمیت سندھ کے مختلف شہروں میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ برسات. موسم خوشگوار ہو گیا. متعدد فیڈرز ٹرپ کر گئے. کئی علاقوں کو بجلی فراہمی معطل. اوکاڑا, ساہیوال اور نورپور تھل سمیت پنجاب کے مختلف اضلاع میں بھی باران رحمت. دیر میں بھی ابر کرم برسا. 22 سے 25 جولائی کے دوران اسلام آباد, گجرانوالا, لاہور, شیخوپورہ, ساہیوال, جھنگ, میاں والی, ملتان, مظفر گڑھ, بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان میں بھی بارشوں کا امکان. اس دوران دیر, چترال, سوات, مالاکنڈ, پشاور, ہزارہ میں بھی بارشیں متوقع. 22 سے 27 جولائی کے دوران دیامیر, استور, اسکردو اور گلگت میں بھی بارشوں کی پیش گوئی. ندی نالوں میں
जोगियानी, लैंडस्लाइडिंग का खदशा, PDMA ने अलर्ट जारी कर दिया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। अब आपको बताएं कि मुल्क के साथ अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा। सड़क पर फिरते शख्स को कहा गया कि आओ तुम्हें इंसाफ देंगे। बिजली का बिल कोई भी अदा नहीं कर सकता, हर एक के लिए मुसीबत बन चुका है। कायद मुस्लिम लीग नून और वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास में नवाज शरीफ की गुफ्तगू। मरियम नवाज ने कहा कि अवाम को रिलीफ देने के लिए जो कुछ करना पड़ा ज़रूर करेंगे। चाहती हूँ पंजाब के हर शहरी को बिजली बिल में रिलीफ मिले। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ और वजीर आला मरियम नवाज की जेर सदारत अहम इजलास हुआ, जिसमें चीफ मिनिस्टर सोलर पैनल फाइनेंसिंग स्कीम से मुतालिक उमूर का जायजा लिया गया। नवाज शरीफ का कहना था कि बिजली का बिल कोई भी अदा नहीं कर सकता। बिजली का बिल गरीब लोगों के लिए ही नहीं, हर एक के लिए मुसीबत बन चुका है। हमने अपने दौर में लोड शेडिंग खत्म की और बिजली का नर्ख भी कंट्रोल में रखा। 2017 तक बिजली के बिल कम और डॉलर का नर्ख नीचे था। 2018 से नजर लगी और गरीब पिस कर रह गया। इस मौके पर वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा कि अवाम को रिलीफ देने के लिए जो कुछ करना पड़ा जरूर करेंगे। चाहती हूँ कि पंजाब के हर शहरी को बिजली बिल में रिलीफ मिले। पहले फेज में 1 लाख से ज्यादा सार्फिन को कुरानदाजी के जरिए सोलर पैनल दिए जाएंगे। मरियम ने कहा कि पंजाब वाहिद सूबा है जिसने IMF की शर्त के मुताबिक 625 अरब रुपए का सरप्लस पेश करके लीड ली। बिजली चोरी, 1 से ज्यादा मीटर खराब या टेम्पर्ड मीटर और बिल अदायगी न करने वाले सार्फिन सोलर स्कीम के अहल नहीं होंगे। अब आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी जजेस कमेटी ने 2-1 के तनासुब से मखसूस नशिस्तों से मुतालिक केस के खिलाफ नजरसानी अपील तातीलात के बाद मुकर्रर करने की मंजूरी दे दी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने इस फैसले से इख्तलाफ किया। चीफ जस्टिस ने कहा कि तफसीली फैसला तो उन्हीं 8 जजेस ने तहरीर करना है। अदालत के इकदाम से किसी के हुकूक सल्ब नहीं किए जा सकते। फैसले के इंतजार तक नजरसानी मुकर्रर न करने से आइन और कानून बेमायने हो जाएगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का 17वां इजलास। सुप्रीम कोर्ट ने कमेटी इजलास के मिनट्स जारी कर दिए। एलामिया के मुताबिक मखसूस नशिस्तों के फैसले पर दरखास्त समात के लिए मुकर्रर करने का मामला जेर बहस आया। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नजरसानी सिर्फ 13 जजेस सुन सकते हैं, जिन्होंने मरकजी केस सुना। तातीलात मनसूख करने की मंजूरी सिर्फ फुल कोर्ट दे सकती है। नजरसानी केस तफसीली फैसले के बाद मुकर्रर की जाती है। रूल्स में अदालती छुट्टियों का इख्तियार मौजूद है। नए अदालती साल का आगाज अब सितंबर के दूसरे हफ्ते से होगा। छुट्टियों का ऐलान हो जाए तो मनसूख करने की रूल्स में गुंजाइश नहीं। गर्मियों की छुट्टियों के बायस जजेस दस्तयाब नहीं होते। कमेटी ने तो 1 से नजरियाती दरखास्तें तातीलात के बाद मुकर्रर करने की मंजूरी दी। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने नजरसानी दरखास्तें छुट्टियों के बाद मुकर्रर करने के फैसले से इख्तिलाफ किया। चीफ जस्टिस ने कहा कि नजरसानी का हक आइन ने दिया है, जजेस के आराम और आसानी को नहीं। आइन को तरजीह देनी चाहिए। नजरसानी को समात के लिए फौरी मुकर्रर न किया गया तो ये नाइंसाफी होगी। 15 दिन की हद गुजरने के बाद केस ही गैर मौसर हो जाएगा। तफसीली फैसला तो उन्हीं 8 जजेस ने ही तहरीर करना है। अदालत के इकदाम से किसी के हुकूक सल्ब नहीं किए जा सकते। फैसले के इंतजार तक नजरसानी मुकर्रर न करने से आइन और कानून बेमानी हो जाएगा। अब आपको बताएं कि करोड़ पक्का DHQ अस्पताल में मकामी ठेकेदार मरीजों और उनके अहल खाना को मोटरसाइकिल पार्किंग फेस के नाम पर लूटने लगा। फी मोटरसाइकिल 70 रुपये बटोरे जा रहे हैं। मजीद जानते हैं नुमाइंदा बोलियो समीर राव से, जो इस वक्त वहाँ मौजूद हैं। जी समीर राव, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल एक तरफ तो हुकूमत पंजाब शहरियों को रिलीफ फराहम करने की हर मुमकिन कोशिश करी है, लेकिन मकामी ठेकेदारों ने हस्पताल में आने जाने का भी टैक्स लगा दिया। मैं इस टाइम मौजूद हूँ करोड़पा का THQ अस्पताल में, आज जहाँ पे मरीजों के साथ ज्यादती की जा रही है। उनका यही कहना था जब ये मोटरसाइकिल खड़ा करते हैं तो उनसे 70 रुपये मोटरसाइकिल खड़ने के लिए जाते हैं। मेरे साथ इस टाइम एक मरीज़ भी शहरी में मौजूद, उनसे जानते हैं कि वो अपने मरीजों से मिलने वो क्या कहते हैं। मुझे आप बताइएगा, जो अपने मरीजों के पास आए हैं आपके साथ साइकिल स्टैंड पे कितने पैसे वसूल? 70 रुपये लिए मेरे से बाइक खड़ाने के लिए। ठीक है, इधर मरीज को सामान देने के लिए आया था। किस टाइम में आया था? मैं अभी आया हूँ, ये शाम के 12 बजे तक 70 रुपये लिए मेरे से। जी बिल्कुल, जैसे कि आपने सुना कि इनका कहना था कि जब ये मरीज को चेक करवाने के लिए आए तो इन्होंने इनसे 70 रुपये वसूल किया। इनका ये कहना था कि बार बार यहाँ पे आते हैं। हज़ारी बात है, गवर्नमेंट की जो हमें पता चला उस पर तो यही कहता है कि सिर्फ 10 रुपये टैक्स वसूल किया जा रहा है, लेकिन मकामी ठेकेदारों ने जो अपनी मनमानियाँ की है, हर आने वाले मरीज के साथ ज्यादती कर रहे हैं। उनके साथ 70 रुपये वसूल की जा रहे हैं। इन्होंने हुकूमत पंजाब से मुतालबा किया कि फौरी तौर पर इन ठेकेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जाए जो कि मरीजों को तंग कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। बुलेटिन के आखिर में आपको बताएं कि कातिल हसीना का खौफनाक मिशन, एक्शन से भरपूर मूवी द किलर का ट्रेलर जारी कर दिया गया। फिल्म 23 अगस्त को रिलीज की जाएगी। इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट boldnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।